और अली ज़फ़र साहब को कहा है कि वो भी तज़किरा करे। मुझे जो उन्होंने हिदायत दी है दहशत गर्दी पे मोटे बातें जो खान साहब ने बताई है, मैं उनका जिक्र करता हूँ। सबसे पहले मर्तबा मैं ये कहूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, खान साहब कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दहशत गर्दी की हर फार्म में मजम्मत करती है। खान साहब कह रहे हैं कि जब मैं तनकीद करता हूँ तो मैं एज ए सियासतदान पॉलिसी पे मैं तनकीद करता हूँ कि कोई सलूशन हम निकाल ले। हम हर किस्म के दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ है। हमारे खान साहब ने कहा है फ़ौज भी मेरी है, आज के ठगारिकल अल्फाज में कहा फ़ौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है, शुहदा भी हमारे हैं, फ़ौज के शुहदा हमारे हैं। ये खान साहब ने कहा है। खान साहब ने कहा कि पुलिस के शुहदा भी हमारे शुहदा हैं, हमें उनका कदर है। हम नहीं चाहते कि हमारे लोगों के खून रायगा जाएं और इनका खून कभी रायगा नहीं जाएगा, लेकिन हम ये भी कहते हैं कि सिविलियन का खून भी ना बहे, सिविलियन में कोलेटरल डैमेज ना हो। खान साहब ने कहा जब मैं तनकीद करता हूँ तो मैं दहशतगर्दी को सपोर्ट नहीं, मैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सलूशन के लिए हकूमत की पॉलिसी पे मैं तनकीद करता हूँ। साथ खान साहब ने ये कहा है कि मुरीद के वाक़या पे अफसोस का इजहार किया है, उसकी मजम्मत की है। खान साहब यही दोहरा रहे हैं कि हर महज़्ज़ब माशरे में आज़ाद राय का हक होना चाहिए और होता है। किसी भी सूरत निहत्ते लोगों पे कोई शेलिंग ना हो, कोई गोली ना चले, लोग इसकी हम मजम्मत करते हैं। इसके साथ खान साहब ने कहा हमारी जदोजहद जमहूरी जारी रहेगी। इंशाअल्लाह ताला KPK की नई हुकूमत गुड गवर्नेंस पे तवज्जो देगी और अपने जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है उसके ख़िलाफ़ अपना इस्तेदाद बढ़ाएगी और इंशाअल्लाह ताला आवाम को एक मिसाली हुकूमत इंशाअल्लाह KPK में हम बना के दे देंगे जी। इसके अलावा मैं रिक्वेस्ट पहले करूँगा कि खान साहब ने अली ज़फ़र साहब को भी कहा है और फिर बैरिस्टर सेब को भी कहा है कि वो भी इसके साथ कुछ अल्फाज ऐड करे और इनको स्पेशल हिदायत दी हैं वो इंडिविजुअली अपने बातों का जिक्र करे। अगर अली ज़फ़र साहब पहले करना चाहते हैं या जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान साहब ने 4 नुकात पेश किए हैं दहशत गर्दी के बारे में। जब बात की उन्होंने कहा अवाम तक मेरा ये पैगाम पहुँचा दें। सबसे पहले तो वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ हैं और वो चाहते हैं, हर पाकिस्तानी की तरह वो चाहते हैं कि इसका हल हमें ढूंढना है। हमने इसको पाकिस्तान की सरज़मीन से दहशत गर्दी को ख़त्म करना है। दूसरा उन्होंने ये कहा, जिस तरह गौहर साहब ने भी बताया, कि अफ़वाज पाकिस्तान का हर सिपाही और पाकिस्तान का हर शहरी, उनके लिए दिल में बहुत जगह है और वो समझते हैं कि आर्मी भी, पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं और पुलिस भी, वो अवाम की पुलिस है, अवाम की आर्मी है, अवाम के सिपाही हैं। खान साहब ने ये भी बताया, तीसरी चीज़ बड़ी अहम, उन्होंने कहा कि लेकिन सिर्फ मिलिट्री ऑपरेशंस के ज़रिए आप दहशत गर्दी को ख़त्म नहीं कर सकते, इसके लिए आपको एक सियासी हल भी ढूंढना है। उन्होंने कहा चौथी चीज़ कि मैं सियासतदान हूँ और मैं समझता हूँ कि हर चीज़ का हल सियासत में सियासी तरीके से भी होना चाहिए। आपको एक पूरी पॉलिसी बनानी है दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए। और उन्होंने कहा जब मैं बात करता हूँ पॉलिसी की तो मैं किसी पे तनकीद नहीं करता, मैं दहशत गर्दी को सपोर्ट नहीं करता, मैं बल्कि समझता हूँ कि इसका मिलिट्री ऑपरेशन के साथ साथ सियासी हल भी बहुत ज़रूरी है। उसमें चाहे आपको डायलॉग के ज़रिए करना हो, चाहे मुकामी लोगों को अपने साथ मिला के करना हो, चाहे आपको अफ़गानिस्तान की हुकूमत को मिला के करना हो, चाहे अफ़गानिस्तान के लोगों को मिला के करना हो, आपने हल ढूंढना है और हल जब मिलेगा तो पाकिस्तान की तरक्की आगे चल सकेगी। ये उन्होंने 4 पॉइंट्स जो हैं मुझे बताए थे, जो मैंने आपके सामने दोहराए। जी बैरिस्टर सेब साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि बैरिस्टर अली गौहर साहब और बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने जिस तरह की बातें बताई, दो नुकात पर खान साहब ने मुझे भी ब्रीफ़ किया और कहा कि मैं ये बात करूं। बुनियादी बातें तो इन दोनों साथियों ने कर दी हैं, लेकिन वो ये कह रहे थे कि TLP के हवाले से जो तशद्दुद हुआ, जो बहिमाना तशद्दुद हुआ, जो कत्ल व गारत की गई, उसकी शदीद अल्फाज में ना सिर्फ मज़म्मत की
بلکہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ ہدایات بھی دیں کہ آپ بھی اس کے حوالے سے احتجاج کرو، اور احتجاج میں اگر کوئی اور پارٹی کر رہی ہے ان کا ساتھ دیں، خود بھی احتجاج کریں جتنا ممکن ہو، کیونکہ یہ بہت ہی بڑا ظلم ہوا ہے اور آئین اور قانون کی بھی خلاف ورزی ہوئی اور انسانی حقوق کی بھی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے تو انہوں نے یہ بات کی۔ دہشت گردی کے حوالے سے خاص طور پر انہوں نے یہ ذکر کیا کہ دہشت گردی کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہے، لیکن اگر دہشت گردی کے خاتمے کے لیے فوجی آپریشن، ملٹری ایکشن کی ضرورت پڑتی بھی ہے تو وہ بنیادی طور پر ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی کا حصہ ہونا چاہیے۔ یعنی بنیادی جو میسج ہے، جو پلان ہے، جو منصوبہ ہے دہشت گردی کے خاتمے کا، وہ سیاسی ہونا چاہیے، جس میں سیاسی لوگوں کو انگیج ہونا چاہیے، سیاسی لوگوں کو لیڈ لینی چاہیے اور انہی کو فور فرنٹ پر آ کر اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے۔ جہاں تک تعلق ہے سیاست دانوں کا، انہوں نے خاص طور پر ان کی اپنی ذات کا انہوں نے کہا کہ میں پاکستان کی فوج کے ساتھ بالکل وفادار ہوں، پاکستان کی فوج کو پسند کرتا ہوں، یہ پاکستان کی فوج ہے، بلکہ انہوں نے کہا کہ میری تو فیملی کے بہت سارے لوگ پاکستان کی فوج میں ہیں، میری دشمنی فوج کے ساتھ نہیں ہے۔ ہاں البتہ جہاں تک ایک سیاسی پوزیشن کا تعلق ہے تو یقیناً مجھے یہ حق ہے پاکستانی شہری کی طرح اور پاکستان کی عوام کے، کروڑوں عوام کے ایک نمائندے اور ایک رہنما کی حیثیت سے میرا یہ حق ہے کہ میں کسی بھی ایسی پالیسی پر تنقید ضرور کروں جو میرے خیال میں پاکستان کی سالمیت، تحفظ یا جمہوریت کے خلاف ہو اور جس کا نقصان ہو رہا ہو ان تینوں چیزوں کو۔ تو وہ ان کا یہ کہنا تھا کہ کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے، نہ ہم حق دیں گے کہ وہ اپنی پسند ناپسند یا اپنی سوچ کے مطابق، اپنے پیمانے کے مطابق کسی کو بھی غدار ڈکلیئر کرے۔ غداری کا لیبل دینا، غداری کا سرٹیفکیٹ بانٹنا یہ کسی کا کام نہیں، اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کو جو ایک بڑی پارٹی ہے، جو پاکستان کے کروڑوں عوام کی نمائندہ پارٹی ہے، اس کے بارے میں ایسے الفاظ کی بھی انہوں نے مذمت کی۔ اس کے بعد انہوں نے یہ ضرور کہا کہ جہاں تک تعلق ہے دہشت گردی کو بزور قوت ختم کرنے کا، تو ماضی میں بھی ہم نے بہت سے تجربے کیے، کئی آپریشن بھی ہوئے، کئی کارروائیاں دہشت گردوں کے خلاف کی گئیں، کئی سالوں سے یہ معاملہ چل رہا ہے، لیکن اس کا حل نہیں نکلا، اس لیے کہ اس کا بنیادی حل سیاست میں ہے، سیاسی طریقہ کار میں ہے، سیاسی پلان میں ہے، سیاسی حکمت عملی میں ہے۔ تو سیاسی حکمت عملی کو فروغ دینا چاہیے۔ ساتھ میں انہوں نے کہا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ دہشت گردی کا خاتمہ افغانستان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کیے بغیر ہو سکے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ افغان حکومت کو اعتماد میں لیا جائے، افغان عوام کو اعتماد میں لیا جائے اور ان کے ساتھ مل کر، ان کو آن بورڈ لے کر پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کا کوئی حل نکالا جائے۔ یہ جو افغانستان اور پاکستان کا تنازعہ ہوا ہے اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ انہیں خدشہ ہے کہ اس کے نتیجے میں دہشت گردی کے واقعات اور دہشت گردی کی کارروائیاں مزید بڑھیں گی، جو کہ یقیناً افسوسناک ایک سچویشن ہوگی۔ انہوں نے یہی کہا، یہاں تک کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں فوری طور پر افغانستان کے ساتھ کشیدگی ختم کر کے فوری طور پر ڈائیلاگ کرنا چاہیے، ان کو انگیج کرنا چاہیے، تاکہ یہ جو تلخی پیدا ہوئی ہے حالیہ جھڑپوں کی وجہ سے بھی اس کا فوری طور پر خاتمہ ہو اور ہم ایک پولیٹیکل ڈائیلاگ کے ذریعے، مذاکرات کے ذریعے، انڈرسٹینڈنگ کے ذریعے افغان حکومت کو انوالو کر کے دہشت گردی کا خاتمہ کریں۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں۔ پھر آخر میں انہوں نے یہی کہا کہ جہاں تک موجودہ حکومت کا تعلق ہے، کے پی میں جو حکومت کا تعلق ہے، یقیناً وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کو آگے بڑھنا ہے اور اس کو یہ ذمہ داری لینی ہے کہ جو کے پی میں دہشت گردی کی کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے نئی حکومت کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ اس سلسلے میں اس انداز سے حکمت عملی بنائے کہ عوام کا نقصان بھی نہ ہو، دہشت گردی کا بھی خاتمہ ہو اور یہ جو ڈس آرڈر اور ایک جو ہے ایک انارکی سی اور ایک پرابلم سا بنا ہوا ہے دہشت گردی کی وجہ سے ختم ہو، تاکہ انویسٹمنٹ بھی آئے اور یہ علاقہ اور یہ خطہ جو ہے خوشحال ہو۔ جی ایک منٹ، یہ بتائیے گا معاملہ یہ ہے